वो सब मैं उन्हें शामिल कर लूँगा, पहले 2-4 जवाब हो जाएँ। जी, कल एक सवाल रह गया था कि तरावी की नीयत में हादिहिल लैल के अल्फाज आते हैं, तो ये क्या है? इन्होंने कहीं किसी किताब में पढ़ा। देखें, तरावी जब आप नियत करेंगे, मैं नियत करता हूँ 2 रकात नमाज तरावी की वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा खाना कबा शरीफ की तरफ। और अगर ये कहें कि इस रात की तरावी की, तब भी ठीक है। हादिहिल लैल का माना है इस रात की, ये रात तो तब भी ठीक है। वरना आप एक नॉर्मली जो नियत करते हैं, मैं नियत करता हूँ 2 रकात नमाज तरावी की वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा खाना कबा शरीफ की तरफ। और इन केस अगर आप कहीं पर पढ़ रहे हैं, घर में पढ़ रहे हैं, तो 4 पढ़ रहे हैं, तो मैं नियत करता हूँ 4 रकात नमाज तरावी की वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा खाना कबा शरीफ की तरफ। तो नॉर्मली यही तरावी की नियत होती है। और ये ज़बान से कह लेना अच्छा होता है, नीयत जो है वो दिल के इरादे का नाम है। एक सवाल ये हुआ कि खातून कहती हैं कि उम्रे पर जाकर मौत की दुआ की, तो किसी ने कहा कि भाई आपको इस तरह दुआ नहीं करनी चाहिए, मौत की दुआ नहीं मांगनी चाहिए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है कि मौत की तमन्ना ना करो, ये तमन्ना करने से मना फरमाया गया। तो मौत की दुआ करने से भी मना किया गया। लेकिन आप ये कह सकते हैं मक्का मुकर्रमा या मदीना शरीफ जाकर कि या इलाल आलमीन, जब भी मेरी मौत का वक्त हो तो मुझे यहाँ मौत अता फरमा। जैसे अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतन फ़ी सबीलिक, हज़रत फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दुआ फरमाते थे ना कि ए अल्लाह तो मुझे अपने जो है वो महबूब के दियार में मौत नसीब फरमा। उनकी पूरी दुआ ये होती थी अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी शहादतन फ़ी सबीलिक वजअल मौती फ़ी बलदी हबीबिक, कि शहादत की मौत अता फरमा और दियार हबीब में मौत अता फरमा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा जी, एक सवाल ये है बहन ने किया कि हमशीरा जो है किराए के घर में रहती हैं और कमेटियाँ भी डाली हुई हैं उन्होंने, उनके पास 1 तोला गोल्ड भी है और थोड़ी सी रकम भी है, तो इस सूरत में ज़कात होगी या नहीं? किराए के घर में रहना ये इस बात की निशानदेही नहीं कि ज़कात आप पर नहीं होगी, ये इस बात की निशानी नहीं है। अच्छे खासे अमीर लोग भी किराए पर रहते हैं, मैं ऐसी कई मिसालें मेरे सामने हैं। तो रेंट पर रहने का मतलब ये नहीं है कि अब आपको ज़कात नहीं देनी। आपके पास जो है वो कमेटी भी आप डाल रही हैं, तो ज़ाहिर की बचत आप कर रही हैं। तो दूसरा ये कि 1 तोला सोना भी आपके पास है, कुछ रकम भी आपके पास पसंदाज मौजूद है, बची भी पड़ी हुई है। तो इस सूरत में ये देखा जाएगा कि ये सारा, क्योंकि मिक्स होना, कुछ गोल्ड है, कुछ रकम है, या कुछ गोल्ड है और कुछ जो है ना सिल्वर है, तो फिर देखा जाएगा ये मिक्स निसाब देखा जाएगा, ये सारी रकम मिलकर आपकी 52.5 तोला चांदी के बराबर बनती है या नहीं बनती है, तो फिर आपको ज़कात देनी होगी। नहीं बनती तो फिर आपको ज़कात नहीं देनी होगी। ये उसूल मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ कर दिया है। फिर इसके बाद जो है वो ये सवाल हुआ कि 5 मरले का मकान किराए पर दिया है, तो अब इस मकान पर ज़कात होगी या नहीं? देखिए, अगर वो मकान आप बेचने के लिए लेते कि जी मैं ले रहा हूँ, कीमत ज़्यादा हो जाएगी तो बाद में बेच दूंगा, बेचने के लिए लेते तो ये सामान यानी माल तिजारत होता, इस पर ज़कात होती। आपने बेचने के लिए नहीं लिया, आपने रेंट पर दिया हुआ है, उसका रेंट आ रहा है, तो अब जो मकान है उसकी कीमत पर ज़कात नहीं होगी। हाँ, रेंट आपके पास इतना बच जाता है कि और माल के साथ मिलकर वो 52.5 तोला चांदी के बराबर बन जाता है, तो तब होगी, वरना नहीं होगी। फिर इसके बाद एक सवाल ये हुआ कि बहन ने कहा कि किराए के घर में रहती हैं और शोहर 60,000 रुपये कमाता है, 1 तोला सोना भी है, ज़कात ले सकती हैं या नहीं? ये ले सकते हैं या नहीं? देखें, अगर 60,000 शोहर की सैलरी है, तो 60,000 सैलरी होना ये इस बात की निशानी हरगिज़ नहीं कि वो बड़ा अमीर है। आजकल 60,000 सैलरी होती क्या है? सही बात, ठीक है ना? तो ये 60,000 सैलरी ज़रा कि वो खर्चे में जो घर का खर्चा है, राशन वगैरह, ग्रोसरी वगैरह, उसमें खर्च हो जाते होंगे। 1 तोला सोना मेरे ख्याल में इनके पास होगा, खातून के पास होगा। तो देखिए, 1 तोला सोना हो, इसके अलावा कोई रकम ना हो, तो आपको ज़कात देनी नहीं है, आपको ज़कात देनी नहीं है। इसी तरीके से आपके शोहर है, 60,000 तनख्वाह, कुछ बचता नहीं है, तो ज़कात देनी नहीं है। अब रहा ये सवाल के लेना, तो मैं ये कहूँगा कि अब जो आपके शोहर है, 60,000 तनख्वाह तो है ना, कुछ ना कुछ तो पूरा हो रहा है, और आप नीचे देखें तो आपसे कई गरीब मौजूद होंगे। इसी तरीके से 1 तोला सोना भी आपके पास होगा, आपके शोहर की तनख्वाह, और आपके पास 1 तोला सोना है। 1 तोला सोना कितने का ज़रा मुझे बताइएगा? इस वक्त 5 लाख रुपए का, 5 साढ़े 5 लाख का। तो इतनी मालियत का सोना आपके पास है,
تو علماء نے یہ فرمایا کہ 200 دراہم جس کے پاس ہوں تو وہ زکوٰۃ دے گا تو نہیں، لیکن وہ زکوٰۃ لے بھی نہیں سکتا، اچھا، کیونکہ اس سے نیچے جو غریب ہیں ان کو زکوٰۃ دینی چاہیے، ان کا حق ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ بہن نے کہا کہ میں نے خواب میں بہت سارے پرندے رنگ برنگی دیکھے، تو یہ ماشاءاللہ اچھا خواب ہے، اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور اچھا خواب ہے، یہ خوشیوں کی طرف اشارہ ہے، اور اس طرف بھی اشارہ ہے کہ آپ کی فیملی میں اگر آپ کے نہ ہو تو آپ کے بچوں کی طرف بھی یہ اشارہ ہے کہ آپ بچوں کو کھلائیں گی، اپنے بچوں کے بچوں کو کھلائیں گی، پوتے نواسے، یہ اس طرف بھی اشارہ ہے۔ اچھا، بہن نے کہا کہ 2 تولے سونا ہے اور 1 لاکھ نقد ہے۔ میری بہن کو سیدھے زکوٰۃ ہوگی نا یہ تو، سیدھی۔ ہاں، اس میں تو آپ کو کوئی بچت کی صورت نہیں ہے۔ 2 تولے سونا اگر صرف یہ ہوتا، باقی کوئی رقم نہ ہوتی، کوئی سلور نہ ہوتا، تو پھر زکوٰۃ نہیں دینی ہوتی۔ آپ کے پاس رقم بھی ہے 1 لاکھ روپے نقد، تو اب جو ہے دونوں کو ملایا جائے گا اور 1 لاکھ روپے پہ 2500 روپے زکوٰۃ آپ نے دینی ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ بہن نے کہا کہ بیٹے کے لیے وظیفہ آپ نے بتایا تھا شادی کے لیے، یا لطیف یا اللہ، تو وہ خود پڑھے یا میں پڑھ لوں؟ میری بہن، سر میں میرے درد ہو اور میں سلمان بھائی سے کہوں کہ ٹیبلٹ آپ کھاؤ، یہ تو صحیح بات نہیں ہے نا۔ جس کو درد ہے، جس کی بیماری ہے، وہی دوا کھائے گا نا، تو آپ کے بیٹے کو ہی پڑھنا چاہیے، اور آپ کی باتوں سے لگ رہا ہے کہ آپ کے بیٹے کو پرواہ نہیں ہے، تو پرواہ نہیں تو پھر چھوڑ دیجئے، پھر اس میں وظیفے کا فائدہ ایسا ہوتا نہیں ہے۔ بہرحال پھر بھی اگر آپ پڑھنا چاہتی ہیں تو پڑھ لیں، لیکن جس کا مسئلہ ہے وہ خود پڑھے تو یہ زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ بہن نے کہا کہ ایک پلاٹ ہے 2-3 مرلے کا، اور وہ میں نے اس لیے رکھا ہوا ہے کہ حج عمرے کی ادائیگی کروں گی تو میں اس کو بیچ کر حج عمرہ کر لوں گی، اور مکان ہے، دیکھیں مکان تو رہنے کے لیے، اس پر زکوٰۃ نہیں ہوگی، اور جو پلاٹ آپ نے رکھا ہوا ہے کہ میں کبھی بیچ کر حج عمرے کے لیے جاؤں گی، تو چونکہ آپ نے بیچنے کی نیت ہے، تو بہرحال اس کی جو قیمت بنے گی وہ اس پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہوگی۔ بالکل ٹھیک۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ بہن نے کہا کہ اعتکاف میں پیمپر لگا کر میں بیٹھ سکتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں، ظاہر ہے کہ پیشاب کے قطروں سے یا اس طرح یورین پاس ہونے سے اعتکاف پر فرق نہیں پڑتا، ٹھیک ہے نا۔ اب لیکن مسئلہ یہ کہ آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے اور آپ اعتکاف میں بیٹھنا چاہ رہی ہیں، تو میرا مشورہ یہ ہے، دیکھیں آپ کا عشق ہے، آپ کی محبت اپنی جگہ پر، یہ بچی ماشاءاللہ بڑی محنت کرتی ہے، قرآن شریف بھی پڑھتی ہے، اور مطلب بہت زیادہ عبادت وغیرہ ہے اس کی، تو بہرحال میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ اتنی تکلیف اپنے اوپر نہ ڈالیں۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ رب العالمین خود بھی کسی کو تکلیف مالا یطاق، جو اس کی طاقت میں نہیں ہے، اس کا مکلف نہیں بناتا، تو لہٰذا آپ اپنی عبادت کیجیے، لیکن اعتکاف میں پیمپر کا معاملہ، ساری چیزیں، تو آپ اعتکاف نہ کریں تو بہتر ہے، باقی کرنا چاہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد کہا کہ انجیکشن سے روزے کا حکم کیا ہے؟ دیکھیں، کچھ علماء کے نزدیک انجیکشن سے روزہ نہیں ٹوٹتا، کچھ علماء کے نزدیک انجیکشن سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، تو میں یہاں پر یہی کہوں گا کہ انجیکشن سے جو ہے وہ روزہ ٹوٹ جاتا ہے، لہٰذا انجیکشن لگانا ضروری ہے تو لگوا لیں، بعد میں ایام منہیہ کے علاوہ اس کی قضا کر لیجئے۔ پھر اس میں اچھا، جو ان علماء کی بات کو مانتا ہے کہ جو کہتے ہیں کہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا، تو جو ان علماء کو فالو کرتا ہے تو وہ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہے، تو ان کو بھی ہر معاملے میں اگر فالو کرتا ہے تو فالو کر سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں کر سکتا کہ ایک معاملے میں کسی اور کو فالو کرے، دوسرے معاملے میں مفاد وہاں پر ہے تو وہاں پر فالو کرے، ایسا نہ کرے، پھر ہر معاملے میں انہی علماء کو فالو کیا جائے۔ 20 سال پہلے عمرہ کیا تھا، منت مانی تھی، دوبارہ آؤں گی تو ننگے پاؤں آؤں گی، تو اب عمر بہت زیادہ ہو گئی، تو کیسے؟ اب ظاہر ہے کہ یہ آپ نے منت ایسی مانی کہ جو آپ کے لیے پوری کرنا ممکن نہیں تھا، آپ کس طرح یہاں سے آپ پیدل جائیں گے؟ تو بہرحال یہ کہ ایسی منت مانگنی نہیں چاہیے کہ جو آپ پوری نہ کر سکے۔ بہرحال اب تو آپ کی عمر بھی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اب تو کوئی ممکن ہی نہیں ہے، تو بہرحال صدقہ وغیرہ دیں، اللہ کی بارگاہ میں جو ہے وہ معافی مانگے کہ میں نے ایسا کیوں کیا تھا، باقی کوئی گناہ وغیرہ اس میں نہیں ہے یا کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ یورین جو ہے وہ اگر کپڑوں پر اس کے ڈراپ لگ جائے تو کیا کریں گے؟ سیدھی سی بات ہے کہ ڈراپ لگ جائے تو اس کو پاک کریں، اور جو ہے نا اس کا طریقہ یہ کہ یا تو 3 دفعہ دھو کر اس کو صحیح طریقے سے نچوڑ لیں، یا ایک دفعہ ہی اتنا پانی بہائیں کہ آپ کو یقین ہو جائے کہ یہ پاک ہو چکا ہے۔ نماز میں تلاوت میں اٹک جائیں تو کیا ہے؟ دیکھیں، مثال کے طور پر آپ 3 آیات نماز میں پڑھ چکے ہیں، یا ایک بڑی آیت جو 3 آیات کی مقدار ہو اتنی پڑھ چکے ہیں اور بھول گئے ہیں، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ رکوع کر لیں، پورا کر لیں، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ لیکن اگر اتنا نہیں پڑھا اور آپ بھول چکے ہیں تو پیچھے سے کسی نے اگر لقمہ دیا ہے تو آپ وہ لے لیں، اور اگر آپ کو کہیں اور سے یاد آ گیا ہے
तो फिर उसको छोड़ के कहीं और से पढ़ के आप अपनी नमाज मुकम्मल कर सकते हैं। अच्छा, फिर ये कहा कि विरासत तकसीम नहीं हुई तो ज़कात का हुक्म क्या होगा? विरासत जब तक तकसीम नहीं हुई तो ज़कात उस पर नहीं होगी, जब तकसीम हो जाएगी तो तब उसके बाद देखा जाएगा। अच्छा, यहाँ पर ये बताया कि सेविंग सर्टिफिकेट हैं, उसमें सैलरी भी है, पेंशन भी है, ज़कात भी है, पेंशन भी है, सैलरी भी है और सेविंग वगैरह भी है। तो इसमें क्या किया जाए? ज़कात कैसे? इनके वालिद साहब के आते हैं। तो बात ये कि जो आपके पास पैसे हैं ना और जो आपके पास मौजूदा रकम है वो अगर निसाब के मुताबिक बनती है तो ज़कात उस पर अदा की जाएगी, नहीं बनती तो नहीं अदा की जाएगी। क्या बात है मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया। बहुत सारे सवालात के जवाब माशाल्लाह मुख्तसर दौरानिये में हो गए। हमारा अगला सेगमेंट है क्विज सेगमेंट, यानी मालूमात ही मालूमात। और एक बार फिर इंशाल्लाह 3 टीम्स होंगी आमने सामने, दिलचस्प मुकाबला होगा।